दूसरे फिरकों की बातें मैं करता रहता हूँ। ये मौलवी साहब बस आखिरी बात आपसे यही अर्ज करनी थी कि आप इस टॉपिक के ऊपर डिबेट के लिए तैयार हैं। अगर आपने फरमाया था उसमें कि मैं इस टॉपिक पे दुनिया में किसी भी आप आलिम को बुला लें तो डिबेट के लिए जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारे शेख तालिबुर रहमान शाह साहब नहीं, उनसे भी मैं बात आपसे डिबेट करना चाहते हैं। नहीं, उनसे भी मैं बात करूँगा, मैं उनको जानता हूँ। मैं हर उस शख्स से बात करने के लिए तैयार हूँ जो तालिब हक हो, बात सुने और सुनाए। जो पहले ही मुनाजराबाजी का आदि हो कि जीतना हारना, बस हक को नहीं मानना। तालिबुर रहमान साहब को मैं मानता हूँ, मैं माजरत करता हूँ, मैं उनसे कोई बात नहीं करना चाहता। आप अगर खुद करना चाहते हैं तो ले आए उनके पास, जो दलाल है आप बात कर लें, कोई बहस मुनाजरा नहीं। मैं जीतने हारने वाला नहीं। क्यों नहीं करना चाहते? नहीं, मैं नहीं उनसे बात करूंगा, साफ बात। जवाब दे दिया मैंने, आपको सुन लिया आपने। बस उन्हें कह दें कि मेरा कोई उनसे ताल्लुक नहीं, ना मैं उनसे बात करूंगा। उन्होंने तो ये मैसेज दिया था तो मैंने कहा मैं आपको बता दूं। चलिए कोई नहीं, मौलाना कह रहे हैं कि आप खुद फ्रंट पे आ जाएं, उनसे दलाइल से मुसल्ला होके आ जाएं, क्योंकि एक आदमी से पहले जब बात हो चुकी हो और नतीजा खेज ना हुई हो। मैं जानता हूं उनकी तबीयत को कुछ फायदा, ऐसे घरेलू लोगों से बात का कोई। चलिए बहुत शुक्रिया भाई आपके कॉल कर। आपने कुछ उनके दलाइल सुने और वजनी मालूमात बेशक टेलीफोन पर करें या आप आ जाए। जी ठीक, जज़ाकुमुल्लाह खैर। तो अब आप जो कहते हैं ना मगरिब की नमाज के बाद जो मस्जिदों में लगे हुए हैं इश्तिहार, ये बात नहीं थी। ये हदीस बिल्कुल कमजोर है, हदीस मुनकर है ये। अव्वाबीन की नमाज जो है ये चाश की नमाज है, दुहा की नमाज जो है ना, सूरज जब ऊंचा हो जाता है, जिसको अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया सलातुल अव्वाबीन हिना तरमुल फिसाल। जब ऊंटों के बच्चों के भी पाँव जलने लग जाए, रेत इतनी गर्म हो जाए, उस वक्त जो नमाज पढ़ी जाए ये खुदा तरस लोगों की नमाज। बड़े परहेजगार लोग ये पढ़ा अव्वाबीन, तो ये कम से कम 4 रखते पढ़नी चाहिए, 8 भी पढ़ सकता, 12 की रिवायत जाइए। यानी ये जो बात है कि मगरिब के बाद पढ़ी जाती है, ये बात सही नहीं है। आप फरमा रहे हैं कि ये ज़ुहा और चाश की नमाज है और कम से कम इसकी रकात 4 और 8 है, 12 की भी रिवायत है। 12 की भी है, कोई नफल में बंदिश नहीं होती, मगर साबत जो है ना 4 से लेकर 8। चलिए ठीक है। तो भाई का एक तहरीरी सवाल हमारे पास है कि बाज़ औक़ात अगर हम नमाज के दौरान आंखें खुली रखें तो बेशुमार तसव्वुरात और ख्यालात हमें नमाज के अंदर परेशान करते हैं, लेकिन अगर आंखें बंद कर लें तो थोड़ी यकसुई हो जाती है। तो क्या दीन में इसकी गुंजाइश है कि आंखें बंद करके नमाज पढ़ ली जाए? जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई। सर मुफ्ती साहब बैठे? जी अल्हम्दुलिल्लाह बैठे जी। हेलो जी बैठे हैं, पूछिए आप। जी आपकी बात सुन रहे हैं, आप फरमाएं क्या पूछेंगे? हो रहे हैं? सुन रहे हैं। अच्छा अच्छा, एक सवाल पूछना था उनसे। जी जी पूछा करें ना, तमीज़ में इतना वक्त जाया हो जाता है। जी आप बात करें ना, क्या करना चाहते हैं? बात आप कर नहीं रहे, 4 दफा हेलो कह चुके हैं हम। अच्छा सर, पूछना ये था कि मातम के बारे में हमने सवाल पूछना था उनसे। जी जी। कि आया ये कुरान मजीद में है, जायज है या नहीं है? मातम कोई नहीं कुरान में जायज, ना हदीस में, ना शियों के यहाँ ना सुन्नियों का, किसी के यहाँ मातम नहीं है। रोना है। जी जी। अगर कोई गम की बात हो तो आदमी को रोना आए और उसका दिल गम महसूस करे, ये है फितरी बात है कुरान में। ये मातम जो है ना, कपड़े आपको पीटना, लहू लुहान करना, बाल नोचने, कपड़े फाड़ने, ये ना सुन्नियों में ना शियों में किसी में नहीं है। लोगों का अपना ये बनाया हो तरीका, अपना तरीका है सर। हाँ, ये कोई दीन में नहीं, कतल नहीं। शिया मज़हब में इसका नामो निशान नहीं, ना सुन्नियों का। जैसे गलत रस्में सुन्नियों में, ऐसे ही कुछ नहीं। ये मातम वगैरह कोई नहीं दीन में। अच्छा जी। रोना है, रोना बिल्कुल रोना सही है। रोना अगर कोई बात गम की हो तो फितरी बात है, रोने को कौन रोकेगा? और इतनी बड़ी मुसीबत है, इसको सुनकर सही बात है। रोने का जिक्र है, अच्छा, पीटने फूटने का कोई जिक्र है। सही है। जी चलो ठीक है सर, थैंक यू। क्या कह रहे हैं हर तरफ। जी आंखें बंद करके नमाज पढ़ने के बारे में सवाल था जी। हाँ, आंखें बंद करने के बारे में देखना। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जी, इफ्तिखार बोल रहा हूँ जी। जी जी फरमाइए। इस्लामाबाद से, डिस्कोर्ट से। जी जी बताएं इफ्तिखार साहब, क्या पूछना चाहते हैं? हमने पूछना है जी इद्दत के बारे में मसला पसंद। हाँ, क्या आप इद्दत के बारे में पूछे? वो मेरे ना बहनोई फौत हो गए हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना। तो उनकी वो इद्दत का पता करना है, सिस्टर के बारे में ना। नहीं, इद्दत के बारे में कोई बताए ना। क्या बेवा है जी? बेवा है ना। आप उम्र पूछना चाह रहे हैं? नहीं, उम्र की पूछने की जरूरत नहीं है, मसला तो सब करिए कि अब आप सुन रहे इफ्तिखार साहब। जी जी। असल में इद्दत और बात है, आप सादा लोग ना उलमा तक नहीं जानते। इद्दत तो और चीज है। इद्दत है कि इतना टाइम गुजारे बगैर कोई औरत नया निकाह नहीं कर सकती। मुख्तलिफ औरतों की मुख्तलिफ है।
جس کا خامد فوت ہو جائے اس کے لیے 4 مہینے 10 دن ہے، اور اگر اس کو میں اللہ تعالیٰ نے کو امید دی ہے تو پھر بچہ پیدا ہونے تک ہے، یہ عدت ہے۔ یہ عورتیں جو ہے نا بیوہ، ان کے لیے ایک اور بات ہے جس کو عدت نہیں کہتے، سارا لوگ عدت کی، وہ احداد ہوتا، سوگ کرنا، کہ 4 مہینے 10 دن یا بچہ پیدا ہونے تک اس نے خوشبو نہیں استعمال کرنی، مہندی نہیں لگانی، زیورات نہیں پہننے، برکیلا ریشمی لباس نہیں پہننا، یہ پابندیاں احداد کی۔ اس کے ساتھ ایک بات میرے بھائی یہ بڑھا رہی ہے کہ بیچاری اگر جاب کر رہی ہے یا دوائی کے لیے ڈاکٹر کے پاس جاتی ہے یا بال بچوں کا گھر سے نہ نکلے، یہ بات غلط، گھر سے جائے، اپنے دھندے کرے، بس خوشبو زینت وغیرہ نہیں استعمال، سادہ گھر سے باہر جا سکتی، دوائی لائے، سودا سرف لائے، کوئی شادی خاندان میں ہو جائے اس میں شریک ہو جائے، کوئی مر جائے وہاں چلے، کوئی پابندی نہیں، جائے آئے۔ یعنی غیر محرم کے سامنے ویسے تو جانا ویسے بھی جائز نہیں ہے، لیکن مجبوری سے بندہ نہیں، جائے آئے، گھر کے لوگوں کے سامنے بھی، دوسرے لوگوں کے سامنے بھی جانا پڑے، جائے، جانے میں کوئی بندش نہیں، بس یہ سوگ کی حالت رہے، زیب و زینت نہ کرے، باقی اور کوئی پابندی نہیں، بے شک سارے کام کرے، کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ صبر دے، بھائی کو اللہ جنت الفردوس میں دے۔ آمین آمین۔ یعنی اگر کوئی گھر ملنے آ جائے تو مل سکتا ہے؟ ملیں، کوئی بند کر کے نہ، میں نے دکھا کمروں میں بند کی ہیں عالموں نے، نہیں، دوسرے لوگوں میں بیٹھے ہیں، باتیں کریں، کوئی آئے اس سے بھی باتیں کرے۔ اللہ خیر سے، بہت مہربانی جی، مہربانی جی۔ جی مولانا، آنکھیں بند کرنے کے متعلق سوال تھا۔ ماشاء اللہ، آ رہی خیال ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی، یہ فتاوی آن لائن ہے جی؟ جی فتاوی آن لائن ہے۔ یہ مسئلہ پوچھنا تھا۔ جی پوچھیے۔ یہ وطروں کے اندر جو ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے ہیں، جی جی، تو اس کے بارے میں کوئی حدیث ہے جی؟ اچھا، ہمارے شیخ 2 چیزیں بتاتے ہیں کہ دعا آپ رکوع کے بعد کرتے ہیں یا پہلے کرتے ہیں، یہ مسئلہ بھی بتاتے ہیں۔ اچھا جی، آپ پہلے اس کا پوچھ لیں اور پھر دعا کے بارے میں پوچھ لیں کہ ہاتھ اٹھا کے کر بھی سکتے ہیں یا نہیں۔ ہاں جی ٹھیک ہے، دونوں بتا دیں۔ کئی باتیں بتا دوں آپ کو۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ وطر میں جو ہم قنوت پڑھتے ہیں، ہاں جی، اس کا ثبوت بہت مشکل سے ملتا ہے۔ اچھا جی، پہلے یہ بات کی بات تو بعد کی بات ہے نا، اسی لیے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سرے سے سارا سال وطر میں قنوت نہیں پڑھتے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نہیں پڑھتے تھے۔ روایت بڑی مشکل سے ملتی ہے کہ حضور قنوت پڑھتے تھے وطر میں۔ اچھا جی، اگر ملتی ہے تو پھر صحیح جو ہے نا وہ میرے بھائی یقنت تو پھر وطر قبل رکوع سے پہلے آپ قنوت پڑھتے تھے وطر میں۔ اب جو امام شوکانی اور بیہقی وغیرہ قنوت نادرہ کی لا کر ادھر ثابت کرتے ہیں، خلفاء پڑھتے تھے، کوئی نہیں پڑھتا تھا وطر کی قنوت رکوع سے پہلے۔ رہ گئی بات ہاتھ اٹھانے کی، دوسری اس بارے میں اللہ کے رسول علیہ السلام سے ہمیں کچھ نہیں پہنچا، کسی کے پاس کوئی صحیح حدیث نہیں، نہ اٹھانے کی نہ باندھنے کی۔ یہ سلف کے طریقے ہیں کہ جب قرات ختم ہو تو اللہ اکبر کہو، اس کے اللہ اکبر کہنا ٹھیک، اتفاقی ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں۔ یہ امام ابن قدامہ المغنی لکھتے ہیں کہ احمد ابن حنبل نے فرمایا رکوع سے پہلے پڑھنے والی جتنی امت ہے سب مانتی ہے کہ جب صورت ختم ہوگی اللہ اکبر کہیں، یہ تو لازمی ہو گیا اجماعی۔ اس کے بعد آدمی ہاتھ اٹھا لے، یہ بھی سلف میں سے کئی ایک لوگوں نے کیا۔ یہ آپ کو قیام اللہ مرضی مل جائیں گے، اب آپ جنہوں نے ہاتھ باندھ کر پڑھی ہے وہ بھی ہیں، اور ایک تیسرے بھی ہیں کہ وہ جیسے رکوع کے بعد ہاتھ لٹکتے ہیں وہ لٹکا دیتے تھے، اب نہ اٹھاتے تھے نہ باندھتے تھے، نیچے لٹکا کر پڑھتے رہتے تھے۔ ان میں سے ہر طریقے پر عمل کر سکتا ہے، کیونکہ حدیث رسول اس بارے میں کسی کے پاس نہیں، جو جی چاہے کر لے، کوئی بات نہیں، کوئی گمراہی نہیں، کوئی بربادی نہیں، نئے طریقے۔ اچھا، یہ ایک پوچھنا تھا یہ غامدی صاحب کے بارے میں، ہاں، تو ان کے مطلب نظریات یا عقائد وہ ٹھیک ہیں اگر ان کی آدمی سن لے کو سیڑھی ویڑھی یا بیان؟ نہیں، بے شک سنیں، مگر اس میں ملا جلا معاملہ ہے۔ غامدی صاحب جو ہے نا، اچھا، وہ راہ راست پر نہیں ہے، جدیدیت پسند ہو گئے ہیں، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے دین میں ترمیمیں کرتے ہیں۔ میں ان میں سے نہیں جو پڑھے سنے کوئی نا، میں غامدی صاحب کا لکھا ہوا شکل بھی پڑھتا ہوں، ان کے بیان بھی سنتا ہوں، ان کے اندر جو آ گئی نا کہ بس آج کے لوگ خوش ہو جائیں، نئی طرز کے مسائل، ایسی بات نہیں ہونی چاہیے۔ دین کے بارے میں بچہ جو